बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान शफ़ी अहमद आपका अपना यूट्यूब चैनल तारीख़ एंड साइंस में एक तारीख़ी और साइंसी वीडियो के साथ आपका इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक होगा साइंस में मुस्लिम ज़माना। इस टॉपिक पे आगे बढ़ने से पहले मुसलमान कौन है, मज़हब इस्लाम किसे कहते हैं, मज़हब इस्लाम का साइंस से क्या ताल्लुक़ है, पॉइंट्स पर बहस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। मुसलमान किसे कहते हैं? मज़हब इस्लाम को फॉलो करने वाला मुसलमान कहलाता है। दोस्तों, इस्लाम किसे कहते हैं? मज़हब इस्लाम के पास एक मुकम्मल दस्तूर कुरान की शक्ल में मौजूद है, जिसमें मुख्तलिफ अंदाज और मुख्तलिफ जगहों में मज़हब इस्लाम की डेफिनेशन की गई है। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में कुछ इस तरह डेफिनेशन की गई है कि मज़हब इस्लाम अल्लाह ताला का महबूब और पसंदीदा दीन है। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 85 के अंदर इस तरह डेफिनेशन मौजूद है कि जो शख्स मज़हब इस्लाम को छोड़कर दूसरा मज़हब इख्तियार करता है वो काबिल कबूल नहीं। सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 3 में इस तरह डेफिनेशन है, मज़हब इस्लाम एक मुकम्मल और कम्प्लीट मज़हब और दीन है। सूरह सफ़ सूरह नंबर 61 आयत नंबर 7 के अंदर है। सूरह ज़ुमर सूरह नंबर 39 आयत नंबर 22। मज़हब इस्लाम और कायनात से इसका क्या रिलेटेड है? तो मज़हब इस्लाम और कायनात के मुतालिक कुरान में बहुत सी आयतें मौजूद है। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में वाहिद यही आखिरी और पहला मज़हब है जो इंसान को कायनात के नेचर, सिस्टम ऑफ यूनिवर्स पे गौर करके इबरत व बसीरत हासिल करने की दावत देता है। कुरान करीम में बहुत सी आयतें हैं जो कायनात पर उभारती हैं। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 29, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 164, सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 17, सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 18, सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 185, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 36, सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आयत नंबर 3, सूरह यूनुस सूरह नंबर 10 आयत नंबर 6। मुख्तलिफ जगहों में कुरान की बहुत सी आयतें इस तरह मौजूद है जिसमें मेथड बदल बदल कर इंसान को कायनात, यूनिवर्स, निज़ाम कायनात पे गौर करने के लिए उभारा गया है। अरबी किताब अल इत्कान फी उलूमिल कुरान, जिनके राइटर अल्लामा सुयूती रहमहुल्लाह है, लिखते हैं कि कुरान में टोटल 6600 से ज़ायद आयतें हैं, जिसमें 500 आयतें अहकाम से मुताल्लिक़ है। 750 आयतों से ज़्यादा साइंस, निज़ाम कायनात, दुनिया के ऊपर मौजूद है। यही वो आयतें हैं जिनको मुसलमानों ने पढ़ा और समझा और अपनी ज़रूरियात के हिसाब से साइंस में अपनी दिलचस्पी दिखाता गया। कुरान वस्ता में नए नए उलूम व फ़नून की इशाअत हुई। इन नए नए उलूम व फ़नून में नए नए मसाइल भी सामने आए, जिन्हें सुलझाने और उसकी साइंसी रहनुमाई करने के लिए उलमा का तबका आया। तो उनमें सबसे मशहूर इमाम राज़ी और इमाम इब्न तैमिया वग़ैरह हैं, जिन्होंने अपनी ज़हनियत और अपने ज़माने के हिसाब से साइंसी और साइंटिफिक इल्मी के तहत हर मसले का उन्होंने हल निकाला। आयतुल्लाह ने अल्लाह ताला की निशानियों के ऊपर लगा रहा, और ये वो तबका जो कायनात और यूनिवर्स और निज़ाम कायनात की तहक़ीक़ व तफ्तीश में लगा रहा। असल में यही वो दौर था जिसमें जदीद साइंस की बुनियाद रखी गई और साइंस को नज़रियाती दुनिया से निकाल कर अमली दुनिया में पेश किया गया। ब्रीफॉल्ट अपनी किताब मेकिंग ऑफ ह्यूमैनिटी में लिखता, यूनानियों ने इल्म को मुरत्तब किया, नज़रिया पेश किया, लेकिन मेथड ऑफ साइंस, रिसर्च, एक्सपेरिमेंट, इसको मुसलमानों ने पेश किया है। साइंस ने जो तरक्की की उसकी बुनियादें यूनानियों ने नहीं बल्कि अरबों ने मुहैया की है। यही राइटर इसी किताब में पेज नंबर 190 के अंदर लिखता है, तारीख का कोई पहलू ऐसा नहीं जिस पर मुसलमानों की कोशिश के असरात ना हो, लेकिन साइंस और मेथड ऑफ साइंस मुसलमानों का ही दिया हुआ खजीना है। बाज़ यूरोपीय मुअर्रिखीन किसी तासुब के बिना पर जदीद साइंस की तरक्की का सेहरा यूनानी और रोमियों के सर देने की नाकाम कोशिश करते हैं, जबकि हकीकत यह है
کہ یونانیوں نے فلسفہ کے علاوہ کچھ بھی اور سائنس کے نام پہ پیش نہیں کیا۔ جہاں تک رومیوں کی بات ہے تو ہسٹری گواہ ہے کہ انہوں نے اپنے دور میں صرف اور صرف عوام کو سڑکیں مہیا کی، گرجا گھر دیا، اس کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ جب مسلمانوں نے فتوحات حاصل کیے، مسلمانوں کا اثر و رسوخ رتبہ بڑھا، تو انہوں نے ہر جگہ سائنسی لحاظ سے اپنا ایک سکہ جمایا اور جدید سائنس کی بنیاد رکھ دی۔ دوستو، راجہ بیکن جو ماڈرن سائنس اور میتھڈ آف سائنس کا فاؤنڈر مانا جاتا ہے، وہ تسلیم کرتا ہے کہ انہوں نے مسلمانوں کے مسجدوں میں بیٹھ کر دو زانوں ہو کر علم حاصل کیا ہے۔ جب وہ اپنے شہر میں آیا اور انہوں نے تحقیقاتی سائنسی معلومات کو لوگوں کے سامنے پیش کیا تو لوگوں نے ان کی باتوں کا انکار کیا، کیونکہ وہ راہبوں کا دور تھا جنہوں نے یہ پسند نہ کیا کہ لوگ کسی سائنسی علوم کو سیکھے اور پھر ان کے عوام کو بتائے۔ انسائکلوپیڈیا بریٹینیکا کے مطابق 1277 اور 1279 میں اسے جیل میں ڈال دیا گیا اور پھر وہیں پہ انہوں نے اپنی زندگی کا آخری لمحہ گزارا۔ 1292 میں اس کی وفات ہوتی ہے۔ ایک اور تحقیق کے مطابق 1291 میں جرمنی کے اندر اس کی وفات ہو گئی۔ تو انہوں نے واضح کیا کہ سائنس کو مسلمانوں نے ایک بنیادی شکل دی۔ ہر مذہب کے رہنماؤں کے کچھ اصول ہوتے ہیں، جب وہ اپنے اصولوں سے فارغ ہوتے ہیں تو عوام کی جو حاجت ہوتی ہے اس کو رفع اور اس کے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب مسلمانوں نے فتوحات اور جنگیں جیتنا شروع کیے، ہر جگہ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ اپنی سرحدیں ایک طرف چین تک تو دوسری طرف ترکستان تک پھیلا دی، تو انہیں ہر جگہ نماز ادا کرنے کے لیے ڈائریکشن قبلہ کا تعین کی ضرورت پڑی۔ تو قبلہ کے تعین کے لیے ایک کمپس کا ایجاد کیا۔ کہا جاتا ہے کہ ضروریات ہی ایجادات کا باعث بنتی ہے۔ مسلمانوں نے جب فتوحات پہ فتوحات حاصل کی تو سڑکیں بنائی، درسگاہیں بنائیں، مسجدیں بنوائیں۔ قرطبہ، اندلس، اصفہان، یہ سب مقامات تعلیم کے مرکز بن گئے، جہاں پہ یونانی نوجوان آتے اور علم سائنس سیکھ کر اپنے علاقے میں جا کر اسے زہریلے انداز میں یہ علم سکھاتا اور اسے ابھارتا۔ مسلمانوں نے چاند، سیارے، ستارے، دنیا کی گردشوں کا مطالعہ کیا، جس سے انہوں نے ڈائریکشن کا تعین کرنا تھا۔ جڑی بوٹیوں کا مطالعہ کر کے دواؤں کو ایجاد کیا۔ آج بھی جب آپ امریکہ کے پرنسٹن یونیورسٹی میں جائیں گے تو وہاں پہ ایک مجسمہ عربی لباس میں ملبوس، پگڑی پہنے ہوئے، ہاتھ میں کتاب لیے ہوئے، جس پر الحاوی لکھا ہوا ہے، مجسمہ نظر آئے گا۔ یہ مجسمہ مشہور سائنسداں محمد بن زکریا الرازی کا ہے۔ مسلمانوں کا سائنس کے میدان میں چھائے رہنے کا ثبوت یہ بھی ہے کہ مسلمانوں کے کچھ ایسے نام ہیں، بگڑی ہوئی شکل ہے، جو سائنس کی دنیا میں اب بھی موجود ہے۔ جیسا کہ آپ الگورزم میتھمیٹکس کی دنیا میں جانتے ہیں، تو اسے ابن موسیٰ الخوارزمی نے ایجاد کیا، تو اسے الگورزم کے نام سے یورپ میں جانا جاتا ہے۔ عربی ورڈ ارض، جسے ارتھ بولتے ہیں، اسے عربی ورڈ سے لایا گیا ہے۔ کیمسٹری ہے، وہ عربی ورڈ الکیمیا سے بنایا گیا ہے۔ عربی الفاظ جو آج کل بگڑی ہوئی شکل میں سائنس میں ہے، اس سے یہ بات واضح ہے کہ مسلمانوں نے اپنا بہت کردار ادا کیا ہے سائنس کو ترقی دینے میں۔ یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، اسی امید کے ساتھ ہم آپ سے الوداع کرتے ہیں۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔